बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टू यू के जो हमारे व्यूवर्स हैं उनको सलाम अर्ज़ है, और साथ ही मियां नवाज शरीफ के लिए एक मुश्किल बढ़ती जा रही है पार्टी टिकटों की तकसीम के हवाले से। पार्टी के अंदर एक तकसीम है, राय तकसीम है, और जब राय तकसीम है तो फिर फ़ैसला करने में मुश्किलात है। उसके ऊपर जो है वो अंदर की मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगा। लेकिन मियाँ साहब सियाने आदमी हैं, ज़ाहिर है जब वो फ़ैसला कर लेंगे, इससे निकल जाएंगे, तो फिर मुश्किल उनके लिए नहीं होगी। हो ये रहा है कि जो तहरीक इंसाफ के लोग पीटीआई को छोड़कर नून लीग में शामिल हुए, जिस तरह राजा रियाज है, नवाब शेर वसीर है, मोहम्मद सैंडियड है, और इस तरह के जो लोग शामिल हुए, उनके साथ उस वक़्त जब इनको अदम एतमाद के लिए वोटों की ज़रूरत थी, हालांकि उन्होंने वोट नहीं दिए थे, लेकिन फिर भी वो उनकी वो सपोर्ट में आ गए, तो उनके साथ उस वक़्त कमिटमेंट थी कि इनको नून लीग का टिकट दिया जाएगा। अब जब पार्लिमानी बोर्ड के इजलास हो रहे हैं तो पार्टी के बहुत से जो सीनियर रहनुमा हैं, जिसमें जो है वो इसहाक डार, हमज़ा शहबाज, साद रफ़ीक, राना सनाउल्लाह और दीगर साथी, वो इस चीज़ के ऊपर जो है वो इसरार कर रहे हैं कि इनको आप टिकट दें। लेकिन जो वहाँ पे हमारे उम्मीदवार उन हलकों में ऑलरेडी मौजूद हैं, या इनसे वो हारे थे, कम मार्जिन से हारे थे, हक तो उनका बनता है, उनको आप जो है वो कैसे नज़रअंदाज करेंगे? उनको आप टिकट अगर नहीं देंगे, इनको दे देंगे, तो फिर उन हलकों से जहाँ पे इन पीटीआई वालों को पीटीआई के साबिक एमएनए का वोट देंगे और नून लीग का कह कर देंगे, तो फिर जो नून लीग का असल वोटर्स है और नून लीग का जो हारा हुआ, उस हल्के से हारा हुआ उम्मीदवार है, और जिसको अभी उम्मीद है कि उसको टिकट मिल जाएगा, उसको आप टिकट नहीं देते, तो फिर वो वोट नहीं देगा इसको, यानी कि वो पीटीआई के साबिक उम्मीदवार को वोट नहीं देगा। बेशक उसके ऊपर नून लीग का ठप्पा लग गया, शेर का इंतखाबी निशान मिल गया, तो नवाज शरीफ को अब ये मैसेज दिया गया कि भाई हमें तो एक एक सीट की ज़रूरत है इलेक्टेबल्स के लिए। तो अगर आप दूसरा जो एक हलका है जिसमें मरीम नवाज़ हैं, अयाज सादक, एहसन इकबाल ख्वाजा, तो वो लोग ये कह रहे हैं कि 50% टिकट जो है वो नए लोगों को दे दें और 50% पुराने लोगों को दे दें। अभी जो हमज़ा शहबाज और बाकी जो पहले वाला ग्रुप मैंने आपको बताया, वो कहते हैं नहीं जी, पुराने साथियों को किसी सूरत आप जो है वो नज़रअंदाज मत कीजिए। तो उसके ऊपर मियाँ नवाज शरीफ के लिए मुश्किल बनी हुई है कि अब क्या करें, इख्तलाफ राय मौजूद है। तो मियाँ नवाज शरीफ ने यह किया कि कौमी असम्बली के हर हलके से 2 उम्मीदवार और सूबाई असम्बली के हर हलके से 3 उम्मीदवार शार्ट लिस्ट कर ली और कहा कि जी मैं फ़ैसला करूँगा, और मैं ताकि सबका जो है वो एतराज़ात जो है वो दूर किए जा सकें। तो अब वो किस तरह करते हैं, ये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा इम्तहान होगा, मुश्किल होगी, क्योंकि जो इख्तलाफ खुलकर सामने आना शुरू हो गए। गो के मरियम औरंगज़ेब साहिबा इसकी तरदीद करती हैं इन इख्तलाफात की, लेकिन इख्तलाफात मौजूद हैं। कुछ लोग खुद बता देते हैं, कुछ हमारे मीडिया के जो दोस्त हैं उनके ज़रिए आ जाते हैं, कुछ सोशल मीडिया पे आ जाते हैं, कुछ हमारी अपनी जो इन्फॉर्मेशन होती है उसके ज़रिए भी हमें ये, लेकिन नवाज शरीफ साहब ये चाह रहे हैं कि इत्तेफाक राय से फ़ैसला हो जाए। 30 या 31 दिसंबर को पार्टी टिकट जो है वो जारी होना शुरू हो जाएंगे, और फिर जो उम्मीदवारान हैं, चूँकि स्क्रूटनी है ना जी, 30 तक तो चलनी है, उसके बाद फिर जो एक लिस्ट लगेगी और उसके बाद फिर कागज़ वापस लेने की भी एक तारीख है, तो वो रखी जाएगी, तो उसके ऊपर भी गौर व खौज हो रहा है। लेकिन एक चीज़ जो है वो अभी आपके ज़हन में यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि ये देखिए कि जितनी भी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, ख़ास तौर पर जो कि हुकूमत बनाने का दावा कर रही हैं, मुस्लिम लीग नून भी और पीपल्स पार्टी भी, यानी कि ये दोनों जो हैं वो कह रहे हैं जी हम दोनों ये दावा कर रहे हैं कि हमें 100-100 सीटें मिल जाएंगी। हाँ जी, बिलावल ने भी कल कहा कि मुझे सेंचुरी चाहिए। हुकूमत बनाने के लिए 169 सीटें चाहिए कौमी असम्बली में इस वक्त, 336 का इस मरतबा ऐवान होगा,
342 کی بجائے، تو 169 سیٹیں چاہیے ہوں گی سادہ اکثریت یہ۔ اور نون لیگ والے بھی کہہ رہے ہیں جی ہم 100 سے زیادہ نشستیں حاصل کر لیں گے، وہ تو کہہ رہے ہیں جی ہم پنجاب سے حاصل کر لیں گے۔ تو یعنی کہ کوئی بھی اتنا یہ مہم چلا رہے ہیں، ان کے لیے ماحول بنا ہوا ہے، اس کے باوجود یہ ان کو دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کو اعتماد نہیں کہ ان کو سادہ اکثریت ملے گی۔ دونوں 100 سے اوپر جا ہی نہیں رہے، دونوں کہہ رہے ہیں جی ہمیں 100 جو ہے وہ ہم سیٹیں حاصل کر لیں گے۔ بلاول بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے سینچری چاہیے، اور یہ رانا ثناء اللہ بھی کہہ رہا ہے جی ہمیں سینچری چاہیے۔ تو بھائی سینچری تو نہیں چاہیے، 169 چاہیے آپ کو۔ 169 کا فگرز آپ حاصل کریں گے تو پھر جا کر جو ہے وہ آپ کو حکومت جو ہے وہ آپ بنا سکیں گے۔ اگر آپ 169 کا فگر آپ حاصل نہیں کرتے تو پھر آپ کے لیے جو باقی پھر اتحادی ہیں ان کے پاس جانا پڑے گا۔ آج جو دی اکانومسٹ کا انٹیلیجنس یونٹ ہے، دی اکانومسٹ وہ میگزین ہے، انہوں نے تو واضح طور پر آج ایک رپورٹ میں کہہ دیا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اتحادی حکومت بنائے گی اور تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت نہیں بنا سکے گی۔ لیکن انہوں نے پھر پاکستان کو جو درپیش مسائل ہیں اس کا بھی جو ہے وہ ذکر کیا ہے، یا اس کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کون سے درپیش مسائل ہیں، اور یہ بات بھی انہوں نے اس میں لکھی ہے، وہ آپ کو بتانے کی اہمیت کی حامل ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ افواج پاکستان جو ہے وہ جو اگر یہ احتجاج بڑھتا ہے تو اس پر وہ قابو پانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اس کے اوپر قابو پا لیں گے، اور اس کی وہ صلاحیت رکھتے ہیں۔ وہ تحریک انصاف کی احتجاج کی بات کر رہے تھے کہ اگر یہ لوگ زیادہ مشتعل ہوتے ہیں، اشتعال میں آتے ہیں یا ماحول خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ پاک فوج جو ہے اس کے اوپر قابو پانے کی صلاحیت جو ہے وہ رکھتی ہے۔ تو یہ جو رپورٹ ہے ظاہر ہے ایک، اور پھر یہاں پہ جو ایک امریکی عہدیدار ہیں وہ بھی ایک بات کر گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان پاکستان میں واپس آتا ہے، یعنی کہ ان کا مطلب تھا کہ حکومت میں واپس آتا ہے، تو پھر پاکستان کے لیے مشکل ہوگی، یہ بھی انہوں نے کہا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی یہ پھر پوری دنیا میں پاکستان کے لیے مشکل کریٹ ہو جائے گی اگر وہ واپس آتا ہے۔ تو دیکھیں ان لوگوں کو بھی خدشات ہے، تحفظات ہیں، اور واپس تو وہ مشکل ہی ہے کہ وہ حکومت میں آئے یا اقتدار میں آئے، اس کا اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ کوئی متبادل ان لوگوں کو لایا جا رہا ہے، لیکن یہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اس چیز کو بھی دیکھا جانا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور اب یہاں پہ جس طرح میں نے شروع میں بات کی کہ جو بڑی جماعت ہے مسلم لیگ نون، ان کا ابھی تک JUI فے اور استحکام پاکستان پارٹی اور MQM کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاملے کے اوپر اتفاق نہیں ہوا ہے۔ تینوں جو جماعتیں ہیں وہ اپنی مرضی کی سیٹیں اور سیٹ مانگ رہی ہیں، نون لیگ اس کے اوپر راضی نہیں ہے۔ شہباز شریف کراچی پہنچ گئے ہیں، کل MQM سے مل رہے ہیں، کیونکہ شہباز شریف کراچی کی جس سیٹ سے الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں اسی سیٹ پہ مصطفیٰ کمال جو ہیں وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اور وہ اپنے کاغذ وہاں سے واپس لینے کو تیار نہیں ہیں، جبکہ شہباز شریف چاہتے ہیں کہ وہ سیٹ ان کے لیے چھوڑی جائے۔ اب کل اس کے اوپر کیا فیصلہ ہوتا ہے وہ بھی سامنے جائے گا۔ اب JUI فے والے جو 3 قومی اسمبلی کی نشستیں مانگے بیٹھے ہیں، 10 صوبائی اسمبلی کی پنجاب میں، استحکام پاکستان پارٹی والے 100 نشستیں مانگے بیٹھے ہیں کہ 100 کے اوپر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، جس میں صوبائی اسمبلی کی 70 اور 30 قومی اسمبلی کے مانگے بیٹھے ہیں۔ اتنا تو وہ اب نون لیگ والے کہتے ہیں کہ اگر یہ سارا اتحادیوں کو دینا ہے تو پھر ہمارے پاس لینے دینے کو تو کچھ نہیں رہ جائے گا، تو ہمارے لیے بڑی مشکل ہوگی، پریشانی ہوگی۔ تو یہ بھی چیزیں جو ہے وہ چل رہی ہیں، تو یہ مشکلات ہیں۔ تو یہ جو ڈیولپمنٹس تھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی، کیونکہ معلومات کی بنیاد کے اوپر ہی ہمارا ویلاگ ہوتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔